अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टैलेंट हंट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान आयशा रफ़ीक। उम्मीद करती हूं कि आप जहां कहीं भी होंगे खैरियत और आफियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर अंदाज में जी रहे होंगे, गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम टैलेंट हंट एक ऐसी काविश का नाम है जिसका मकसद उन लोगों को मुतारिफ़ करवाना है, उन लोगों को इंट्रोड्यूस करवाना है, उन लोगों को एक्नॉलेज करना है जो कि गैर मामूली सलाहियतों से माला माल हैं। और न सिर्फ गैर मामूली सलाहियतों से माला माल हैं बल्कि वो अपनी उन गैर मामूली सलाहियतों को पहचानते हैं, उनको बुरे कार ला कर मुआशरे में अपना एक नाम और पहचान बनाते हैं। और न सिर्फ नाम और पहचान बना रहे हैं बल्कि वो मुआशरे के लिए कुछ गैर मामूली खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। वो मुआशरे के लिए कुछ ऐसी सरगर्मियों का हिस्सा हैं जिससे मुआशरा मुस्तफ़ीद हो सकता है। तो टैलेंट हंट प्रोग्राम में हम ऐसे ही मेहमानों को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, उनको अपने स्टूडियोज़ में बुलाते हैं, एज अ गेस्ट इनवाइट करते हैं, दावत देते हैं ताकि उनसे बात की जा सके और उनके थ्रू, उनके ज़रिए से हम दूसरे लोगों को भी इंस्पायर कर सकें, हम दूसरे लोगों को भी मोटिवेट कर सकें। और इसके साथ साथ हम उन लोगों को अप्रिशिएट भी करते हैं, एक्नॉलेज भी करते हैं, बिकॉज अप्रिसिएशन इज़ द डिमांड ऑफ ह्यूमन नेचर। सराहा जाना एक ऐसा जज्बा है जो कि इंसान की सारी थकन को दूर कर देता है। तो आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में एक ऐसी मेहमान शख्सियत मौजूद हैं जो कि डिबेटर हैं। जी हाँ, डिबेटर हैं, यानी कि मुकर्रर हैं, और ऐसे मुकर्रर जिन्होंने अपने फ़न में, अपने टैलेंट में गोल्ड मेडल हासिल किया है। इसके साथ साथ मुकर्रर होने के साथ साथ वो गुलकार भी हैं, यानी कि अपने इलाके को, अपने इलाके के कल्चर को प्रमोट कर रहे हैं, उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नुमाइंदगी कर रहे हैं। ना सिर्फ गुलकार और डिबेटर हैं, मुकर्रर हैं, इसके साथ साथ वो यूथ एक्टिविस्ट भी हैं और पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर भी हैं। तो आइए स्टूडियोज़ में वेलकम करते हैं अपने मेहमान अली अकबर बेग साहब को, जो कि गिलगित बल्तिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं हमारे स्टूडियोज़ में। तो वेरी वार्म वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, थैंक यू। प्लेयर इज़ ऑल माइन। अच्छा अली अकबर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, आप चूँकि गिलगित बल्तिस्तान के इलाके से तशरीफ़ लाएँ, थोड़ा सा ना हमें गिलगित बल्तिस्तान का जो इलाका है उसकी खासियत के बारे में बताइए कि उसकी क्या मुनफरिद खासियत है, उसके कल्चर के बारे में बताइए, कुछ उसकी वैल्यूज़ के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया A1 TV और स्पेशली हमारी फ्रेंड, दोस्त, बहन आयशा रफ़ीक, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपनी कीमती वक्त में से टाइम देकर अपने स्टूडियो पे यहाँ पे मौजूद किया, तो सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद मैं गिलगित बल्तिस्तान के बारे में आपने कहा, तो जैसा कि आपको पता है पूरी दुनिया में, बल्कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं कहूँगा क्योंकि ये गिलगित बल्तिस्तान के साथ ज़्यादती होगी, पूरे दुनिया में गिलगित बल्तिस्तान एक अपनी अहमियत रखता है। इसकी अपने कल्चर के हवाले से, अच्छा अपनी खूबसूरती के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती पूरी दुनिया में मानी जाती है। जैसा कि आपको पता है फॉरेन कंट्रीज से पाकिस्तान में आते हैं, दीगर इलाकों में भी ज़रूर जाते हैं, लेकिन जब भी गिलगित बल्तिस्तान तशरीफ़ लाते हैं तो मुतासिर हुए बगैर नहीं रहते हैं। जिसकी एक मिसाल मैं आपको बताता चलूँ, गिलगित बल्तिस्तान में वादी बगरोट नाम की एक वादी है जिसके अंदर एक जापानी खातून जो अंग्रेज़ है, जिसने आके वहाँ की खूबसूरती से मुतासिर होके वहाँ पे इसने स्टे किया। स्टे करने के बाद वहाँ पे उसने ज़रूरत को समझते हुए एक लेडीज़ कॉलेज भी खोला और उसने वहाँ की गिलगित बल्तिस्तान की जो लोकल शीना ज़बान है उसको सीखने में, वहाँ के लोगों के साथ कल्चर को पसंद करके वहाँ पे रही और वहाँ के इस कल्चर को अडॉप्ट किया और वहाँ पे लैंग्वेज तक सीखा। और हमारे गिलगित बल्तिस्तान की मेहमान नवाजी, गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती और वहाँ के लोगों के बारे में पूरी दुनिया को उसने बताया। इसका नाम है, मैं ज़रूरी इधर मेंशन करना चाहता हूँ, मुनीका है। मुनीका गर्ल्स कॉलेज आज भी मशहूर है, जिससे 500,000 से ज़ायद बच्चियों को अपने खर्चे पे, टीचर्स को तनख्वाह खुद दे के, उस इलाके से मुतासिर होके, उस इलाके की खूबसूरती से मुतासिर होके गिलगित बल्तिस्तान में काम कर रही है। ऐसी ही मिसालें हमारे गिलगित बल्तिस्तान में बहुत सारी मौजूद हैं। जो लोग गिलगित बल्तिस्तान आते हैं उनके कल्चर और लोगों की अदब से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकते। वेरी वेरी अमेजिंग, बहुत ही शानदार, ज़बरदस्त, मज़ेदार सा आपने तारुफ करवाया। अच्छा, एक और चीज़ आप ही की बात को मैं आगे लेके चलूँगी। गिलगित बल्तिस्तान के कल्चर के हवाले से हम बात कर
کر رہے ہیں اور ایک خوبصورت علاقہ ہے. اچھا ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ عموماً گلگت بلتستان کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایک خاص قسم کی منفرد قسم کی ایک ٹوپی جو ہے وہ اس میں ہمیں ملبوس نظر آتے ہیں, اس کو زیب تن کرتے ہیں اور اس ٹوپی کے اوپر نا ایک پر لگا ہوا ہوتا ہے. تو بہت سے لوگوں کو نا اس ٹوپی کی تاریخ کے حوالے سے یا اس کی خاصیت کے حوالے سے معلومات نہیں ہے, تو اس کے حوالے سے تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو, دیکھنے والوں کو آپ بریف کر دیجئے, دین پھر میں آپ سے نیکسٹ کوسچن کرتی ہوں. تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دیگر گلگت پاکستان کے دیگر صوبوں کی زبانوں سے ہمارا گلگت بلتستان کی زبان جو ہے منفرد ہے, الگ ہے. اسی طریقے سے یہ میدانی علاقے ہیں, وہاں پہ پہاڑی علاقہ ہے, وہاں پہ خوبصورتی زیادہ ہے. یہاں کی نسبت پورے پاکستان کی نسبت سب سے زیادہ خوبصورت ترین علاقہ جو ہمارا گلگت بلتستان ہے. تو خوبصورت ترین علاقے کے لوگ بھی میں خوبصورت کہوں گا, اور لوگوں کا رہنا سہنا بھی خوبصورت ہے, اور ان کا پہننا بھی بڑا خوبصورت ہے. یہ ان کے کلچر کی لوکل ٹوپی ہے, یہ کوئی بازار سے نہیں بنتی, وہ لوگ اپنے جو ہے ہاتھوں سے بناتے تھے, اور ان کے وہاں کے لوگ جو ہے اس کو کلچر کے طور پر استعمال کرتے ہیں. جیسے سندھ والوں کی اجرک ہے, اس میں کے پی کے والوں کے ایک اپنا کلچر ہے. اسی طریقے سے ہمارے گلگت بلتستان میں جو ہماری ٹوپی ہے وہ وہاں پہ ہی بنائی جاتی تھی, پرانے لوگوں کا ایک کلچر ہے. اور اس کے اوپر جو خوبصورتی کے لیے لگاتے ہیں وہ بھی وہ پہاڑی علاقوں میں مختلف قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ ہمارے علاقے کی جس طرح خوبصورتی ہے, اسی طریقے سے ہمارے اس کلچر کی بھی خوبصورتی ہے جو پوری دنیا پسند کرتی ہے, صرف پاکستان نہیں. تو آج بھی گلگت بلتستان میں کوئی بھی جو باہر ملکوں سے بھی کوئی تشریف لاتا ہے یا پاکستان سے کوئی آتا ہے تو ہماری کلچر ٹوپی کو ضرور سر پہ لے کے تصویر ضرور کھینچ کے جاتے ہیں. یہ ہمارے لیے باعث افتخار ہے. جتنے ہمارے لوگ خوبصورت ہیں, جتنا ہمارے لوگوں کی زبان اور اخلاق اور مہمان نوازی خوبصورت ہے, اسی طرح ہمارے لوگوں کی ٹوپی بھی بڑی خوبصورت ہے. بالکل بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں کہ وہ اس ٹوپی جو ہے علاقے کا ایک کلچر ہے, اور ہر علاقے کی اپنی ایک منفرد کلچر ہوتے ہیں, ایک نارمز ہوتے ہیں, ٹریڈیشنز ہوتے ہیں, اور ثقافت ہوتی ہے, منفرد ثقافت ہوتی ہے. اور جو قومیں اپنی ثقافت کو بھلا دیتی ہیں تو وہ قومیں پھر صفحہ ہستی سے ان کا نشان جو ہے وہ مٹ جاتا ہے. اچھا علی, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ گلگت بلتستان کا جو علاقہ ہے اس کے موسم کے بارے میں بتائیے. موسم معتدل ہے یا زیادہ سرد ہے یا گرم ہے؟ اس وقت جیسا کہ آپ کو پتہ ہے یہ تو موسم سردیوں کا موسم ہے. تو گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں اس وقت مکمل برف باری ہو رہی ہے. تو آہستہ آہستہ جنوری فروری تک یہ برف باری عروج پہ ہوتی ہے. تو ہمارے لوگ زیادہ تر جو سائٹوں میں رہتے ہیں, جو پہاڑی علاقوں میں رہتے ہیں, وہ مائگریٹ کرتے ہیں اسلام آباد کی طرف, راولپنڈی کی طرف, کراچی کی طرف. تو اس وقت جو ہے سردی شروع ہو گئی ہے. جب ان چھٹیاں ہوں گی ہمارے لوگوں کا طرف جو ہے لوگوں کا آنا جانا اسلام آباد, راولپنڈی, کراچی کی طرف ہوتا ہے. تو اس لیے اسلام آباد میں بھی اور کراچی میں بھی گلگتی اس موسم میں بہت زیادہ نظر آتا ہے. پاکستان تو اس طرح کا خطہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نا موسم کے تناظر میں اگر بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر خوبصورت موسموں سے نوازے. ایٹ دا سیم ٹائم, ایٹ اے ٹائم آپ کو پورے پاکستان میں آل اوور دا پاکستان ڈفرینٹ موسمز جو ہیں یا سیزن جو ہیں آپ کو مل سکتے ہیں. اچھا علی, میں آپ سے اب یہ جاننا چاہوں گی, اب آ جاتی ہوں میں آپ کے ٹیلنٹ پہ, چونکہ ہمارا پروگرام ٹیلنٹ ہنٹ ہے تو اب آپ کے ٹیلنٹ پہ بات کرتے ہیں. آپ ایک ڈیبیٹر ہیں یعنی کہ مقرر ہیں. آپ فن تقریر سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو مالا مال کیا ہے, یعنی کہ فن تقریر جو لوگ جس اس صلاحیت سے مالا مال ہوتے ہیں تو ان میں نا اسپیکنگ پاور یا کمیونیکیشن پاور یا وربل پاور بہت اچھی ہوتی ہے. تو اسی بات کو میں اگر آگے لے کے, اسی پوائنٹ کو میں آگے لے کر چلوں تو آپ کے ٹیلنٹ کے بارے میں جاننا چاہوں گی کہ لائک آپ کے زندگی کا ڈیفائننگ مومنٹ کون سا تھا؟ آپ کو کب پتہ چلا کہ آئی کین ڈو دس, مجھے یہ کام کرنا چاہیے, میں ڈیبیٹ اچھی کر سکتا ہوں, میں اچھا مقرر بن سکتا ہوں, اور پلس جو آپ کو اس پر گولڈ میڈل ملا اس سفر کے بارے میں بھی میں ضرور جاننا چاہوں گی. جی, میں جیسا کہ پہلے گلگت بلتستان کی خوبصورتی اور علاقے کے بارے میں, سردی کے بارے میں بھی پہلے آپ کو بیان کر چکا ہوں. دیہاتی علاقے ہوتے ہیں, وہاں سے مائگریٹ ہو کے ایک بندہ اپنے والدین کا خوف لے کے ایک شہر کی طرف موو کرتا ہے. اور ادھر آگے جب ہم یونیورسٹی میں داخلہ لیا 2012 میں نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا تھا کراچی میں, میں نے ماسٹر کیا ہے میں نے کراچی سے. تو جب ماسٹر کیا وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ یونیورسٹی کے اندر ہی ایک بندہ اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا بہترین مواقع, جو آج کل جدید دور میں سکولوں میں بھی یہ سسٹم شروع ہو گیا ہے, لیکن بالخصوص جو ہے ایک بندہ اپنی جو فیوچر کا جو ڈیسائیڈ کرتا ہے وہ انٹر کے بعد
اس کو کس فیلڈ میں جانا ہے، کون سے جگہ پہ اس کی وہ کرامت ہو سکتا ہے اپنی قوم کے لیے، اپنے علاقے کے لیے، تو وہ ایک فیلڈ چوائس کرتا ہے۔ ہوا کہ یہ کہ ہماری یونیورسٹی میں ایک کلاس کے اندر ایک ہماری میڈم ہوا کرتی تھی، جو بندے کی ایک بندے کی ٹیچر کے پاس ایک خاصیت ہوتی ہے، اس کے پاس وہی خاصیت تھی کہ وہ بتاتی تھی کہ آپ اس مستقبل میں اس فیلڈ میں جائیں۔ تو اس نے تقریری مقابلہ رکھا، اسی میں نے اس میڈم سے لکھوا کے ایک پیج پہ کانپتا ہوا میں اسٹیج میں جایا کرتا تھا اور ایکسپریس کیا، تو اس میڈم نے مجھے حوصلہ دیا۔ اس میڈم کے حوصلے کے بعد آہستہ آہستہ ایک دو مختلف پروگراموں میں ڈیبیٹ میں حصہ لیتا رہا۔ اس کے بعد آل پاکستان ایکسپرٹ ڈیبیٹرز پروگرام سندھ میں قائم ہوا، جس میں نے جوائننگ دی، اور الحمدللہ میرے اس ٹیچر کی بدولت اور میرا ذاتی طور پر ایک شوق تھا، مجھے یہ لگا کہ میں کر سکتا ہوں۔ مختلف پروگرامات میں حصہ لیتا رہا، کمپیئرنگس کرتا رہا۔ اس طرح آہستہ آہستہ مجھے اس کمپٹیشن میں جب میں نے حصہ لیا، اور وہاں پہ 200 سے زائد لوگ تھے، اس میں سے 50 سے زیادہ ڈیبیٹرز تھے، ڈیبیٹ پروگرام تھا، وہاں پہ ججز بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے اپنے اس ڈیبیٹ پروگرام میں، میں آل پاکستان ایکسپرٹ ڈیبیٹرز پروگرام میں نے حصہ لیا، اور اسی میں نے گولڈ میڈل حاصل کیا۔ اس کے بعد جو میرا حوصلہ جو ہے بڑا، کہ مجھے لگا کہ میں اس ڈیبیٹ کمپٹیشنز میں، عوامی ڈیلنگس میں اسپیچز میں اپنے جو ویوز سے ہیں وہ ایکسپریس کر سکتا ہوں، اور نوجوانوں کو بتا سکتا ہوں کہ ہر بندہ جو اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیات کو اجاگر کر سکتا ہے۔ تو مجھے اس پروگرام کے بعد حوصلہ ملا، اور الحمدللہ میں آج بھی کہیں پہ بھی جاتا ہوں تو میں اپنے جو الفاظ سے ہیں میرے پاس، جو کچھ بھی ہے اس کو ایکسپریس کرنے میں مجھے ہچکچاہٹ نہیں ہوتی ہے۔ تو میں آنے والی جو یونیورسٹی کے طلبہ ہیں ان کو بھی میں یہ نصیحت کروں گا کہ آپ اپنی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے آپ حصہ لے لیں۔ ناکام شروع میں ضرور ہوں گے، لیکن کامیابی آپ کی قدم چومے گی۔ بالکل، ایبسلیوٹلی رائٹ۔ اچھا، آپ نے ایک بات کی کہ آپ کی ٹیچر نے آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کیا، آپ کو تھپکی دی، آپ کو ایک تسلی دی کہ یو کین ڈو۔ اور یہاں پر میں ایک بات ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہمارے معاشرے کا یہ ایک المیہ ہے کہ ہم لوگ نا اخلاقی بخل کا شکار ہوتے ہیں۔ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے یا کر سکتا ہے، ہم اس کی تعریف نہیں کرتے، ہم اس کو سراہتے نہیں ہیں۔ اس کے برعکس آن دا ادر ہینڈ، دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ہم تنقید کرنے کا، بے جا تنقید کرنے کا، تنقید برائے تنقید کرنے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ تو یہ ہم لوگوں میں نا ایک آپ کہہ لیں کہ ہمارے معاشرے کا ایک المیہ ہے۔ لیکن اس سفر میں یا اس سارے سینیریو میں ہمیں کوئی ایک ایسا ساتھی مل جائے یا پھر ایک ایسا ٹیچر مل جائے جو کہ تھپکی دے کے کہ یو کین ڈو اٹ بیٹا، آپ یہ کر سکتے ہو، دس از کالڈ مینٹور۔ اور ایک وہ مینٹور ہوتا ہے، وہ ٹیچر ہوتا ہے جس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے آپ کی زندگی کو سنوارنے میں۔ اور بہت خوشی ہوتی ہے جان کر کہ جب ہم لوگ یہ سنتے ہیں کہ فلاں ٹیچر نے یا فلاں مینٹور نے مجھے گائیڈ کیا تھا، مجھے سمت دکھائی تھی، تو میں آج اس اسٹیج پر ہوں۔ کیونکہ ہمارے معاشرے میں نا سمت نہیں دکھائی جاتی، کونسلنگ نہیں کی جاتی، اس پر ہم بہت زیادہ بخل کا شکار ہو جاتے ہیں یا کنجوسی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اچھا علی، میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ آپ نے ڈبیٹ میں گولڈ میڈل حاصل کیا، تو جب آپ کو گولڈ میڈل ملا، جب آپ گولڈ میڈل ون کر کے آئے آل پاکستان ڈبیٹ کمپٹیشن میں، تو آپ کی فیملی کا کیا رد عمل تھا؟ وہ بہت زیادہ خوش تھے یا ایکسٹرا ایکسائٹمنٹ تھی، یا جس طرح سے گلگت بلتستان ایک دور افتادہ اور پسماندہ علاقہ ہے، وہاں پر اس طرح کی چیزوں کو اتنی زیادہ ویلیو نہیں دی جاتی، یا بس کہا بس ٹھیک ہے اٹس اوکے، جیت لیا تو کوئی بات نہیں، یا ملے جلے تاثرات تھے؟ پلس اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ٹیچرز کا کیا رد عمل تھا؟ اس پر میں ضرور جاننا چاہوں گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ دیہاتی علاقوں میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی ایک اچیومنٹ آپ کی ہوتی ہے، آپ آل پاکستان ڈبیٹر ایکسپرٹ پروگرام کیا ہوتا ہے، ان کو علاقے کے لوگوں کو یا جن لوگوں کو آج کل تو جدید دور ہے، اس دور میں بھی اتنا موبائل کی کمیونیکیشن کی اتنی ساری چیزیں نہیں تھی، تو ابھی آہستہ آہستہ جو ہے ادھر اس وقت ہمارے ایریے میں میں جس ایریے میں رہتا ہوں وہاں پہ کمیونیکیشن ہی نہیں تھا، میں بات نہیں کر سکتا، ہم جا کے مل سکتے تھے، اس کے علاوہ کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے تھے۔ تو ابھی الحمدللہ یہ ساری چیزیں کلیئر ہیں۔ جب میں اپنے والدین کے پاس جا کے یہ بتایا تو ان کو کوئی ایسی چیز ان کے معاشرے کے معاشرتی حساب سے اگر کوئی چیز بیان کرے تو وہ آپ کو آفرین بھی کریں گے، اس چیز کا آپ کو سپورٹ بھی کریں گے، آپ کو اس بارے میں صرف بتانے پہ وہ ایک خوشی محسوس کرتے ہیں، لیکن اس چیز کی افادیت جب تک ان کو پتہ نہیں تھا، نہیں وہ مجھے اپریشیٹ نہیں کر سکتے تھے، انہوں نے بس ایک خوشی محسوس کیا کہ میرے بیٹے نے کیا ہوگا، بس اتنا سا پتہ تھا۔ لیکن میرے ٹیچرز جو ہے، جس نے سر کے اوپر ہاتھ رکھا اور جس ٹیچر نے مجھے ٹرننگ پوائنٹ پہ لایا، وہ اتنی خوش ہو گئی، اس نے مجھے اپنے پاس بٹھایا اور اس نے کہا کہ بیٹا دیکھو، آپ شرمیلے تھے، آپ ڈر رہے تھے، آپ ایکسپریس نہیں کر پا رہے تھے، میں نے آپ کو کہا آپ کے پاس حوصلہ ہے،
تو اسی کا دیا ہوا کانفرنس میں آج میں ہزاروں لوگوں کے اجتماع میں بھی الحمدللہ میں اپنے ویوز کو ایکسپریس کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتا. آج بھی میں اپنی گلگت بلتستان کی قوم کے لیے، پاکستان کی قوم کے لیے، دیگر ممالک کے لیے بھی کہیں پہ اپنے علاقے کی یا اپنے وطن کی نمائندگی کرنا ہوا تو الحمدللہ آج بھی میں آگے ہونے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ میں اپنے ملک علاقے کی خدمت کر سکوں. ماشاءاللہ، امیزنگ. اچھا علی، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، بینگ اے یوتھ ایکٹیوسٹ، عموماً ہم میں سے ہر کوئی دنیا میں آتا ہے، ایک لگی بندی زندگی گزارتا ہے اور چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک مقصد کے تحت پیدا کیا ہے، لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو اون نہیں کرنا جانتے، جو اپنے مقصد کو نہیں پہچانتے. ان کو جس سمت پہ چلا دیا جاتا ہے وہ اسی پر رواں ہو جاتے ہیں، جس ڈگر پہ وہ چل رہے ہوتے ہیں اسی پر کاربند رہتے ہیں، یعنی کہ وہ کچھ یونیک نہیں کرتے، اپنی ایک منفرد پہچان اور نام نہیں بناتے. دنیا میں سبھی آتے ہیں، ایک لگی بندی زندگی گزارتے ہیں، مقصد حیات جو ہے وہ پورا کیے بغیر ہی چلے جاتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ دنیا میں آتے ہیں، کچھ منفرد کرتے ہیں اور اپنا نام اور پہچان نہ صرف بناتے ہیں، پیدا کرتے ہیں، بلکہ رہتی دنیا تک ان کا نام رہتا ہے. اور وہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنی صلاحیتوں پر کام کرتے ہیں، اس وقت کام کرتے ہیں جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہماری زندگی کا ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے. وہ مومنٹ ہوتا ہے جب آپ کا مائنڈ فلٹر کر رہا ہوتا ہے کہ بھائی مجھے یہ چیزیں ایکسیپٹ کرنی ہیں اور یہ چیزیں ریجیکٹ کرنی ہے، میں یہ کام کر سکتا ہوں اور یہ کام نہیں کر سکتا، مجھے اس پر مزید پالش ہونے کی ضرورت ہے، مجھے اس اسکل پر، اس ٹیلنٹ پر مزید گرومنگ کی ضرورت ہے. تو میں آپ سے بینگ اے یوتھ ایکٹیوسٹ یہ جاننا چاہوں گی کہ اس طرح کے نوجوان جو ایک بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں، جو اپنے آپ کو آن نہیں کرتے یا پھر جو فضول سرگرمیوں اور مشاغل میں ملوث ہیں، ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بہت بہترین سوال ہے. معاشرے کی اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے آپ نے جو کیا وہ دیکھو، معاشرے کے اندر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں. ہر بندہ جو ہے ہم جو سوچتے ہیں یا ہر بندہ سوشل ایکٹیو ہو کے لوگوں کے لیے کام نہیں کرتا. معاشرے میں گنے چنے ایک ہی دو لوگ ہوتے ہیں جو کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ پورے معاشرے کو ڈیولپ کرنے کی. تو ہمارے معاشرے کے اندر میں مثال دے دوں گا، میں ایک یوتھ ایکٹیوسٹ میں مثال دوں گا پاکستان کی. آپ نے کہا کہ ایک بندہ اپنا نام بھی ادھر اس رہتی دنیا تک کے لیے قائم کر کے جاتا ہے. ایسی مثالیں ہمارے پاکستان کے اندر موجود ہیں. جب آپ دیکھیں جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے آئین، یہ پاکستان کا بیٹا تھا، اس نے آئین پاکستان بنایا اور آئین پاکستان بنانے کے بعد پاکستان کے لوگوں کو رہنا سہنا اور جو غریب طبقہ ہے اس کو آواز اٹھانا سکھایا. سکھانے کے بعد کلامی کی معذرت چاہتی ہوں، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو یہ کریڈٹ اگر ہم نہ دیں تو یہ اخلاقی بخل ہوگا. انہوں نے پاکستان کو 1973 میں ایک متفقہ آئین دیا، کیونکہ اس سے پہلے پاکستان سیاسی بے یقینی کا شکار تھا. اس سے پہلے پاکستان میں آئین جو ہے وہ ٹوٹتے رہے، مارشل لاز لگتے رہے اور ایک تھوڑی سی پولیٹیکل انسرٹینٹی تھی. اسی طرح سے ایک سیاسی انتشار تھا، حلفشار تھا. بہت سی اندرونی اور بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ نظریں ٹکائے بیٹھی ہوئی تھی کہ کب پاکستان کو جو ہے اس پر حملہ آور ہو جائیں یا اس کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے. تو اس صورتحال میں جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 1973 کا آئین پاکستان کو دیا، آئین کی بالادستی قائم کی، نہ صرف آئین دیا بلکہ اس میں ایک آئین کی بالادستی بھی رکھی کہ اب آئین جو توڑے گا وہ غدار ہوگا اور اس کو سزائے موت کی سزا دی جائے گی. تو یہ واقعی ان کا ایک کریڈٹ ہے. بالکل اس ملک کا، جیسا کہ آپ کو ملا اس ملک کے اندر تو اس قسم کے بہادر لوگ بھی ہوتے ہیں. لوگوں کو یہ لگا کہ اس کو شہید کرنے کے بعد، اس کے پھانسی دینے کے بعد ان کو یہ لگا کہ کوئی فتح حاصل کیا. لیکن آج بھی میں دیکھتا ہوں میجارٹی، آپ سب کی بات نہیں کروں، میجارٹی دیکھو تو پورے پاکستان میں کوئی بھی رہنما آج اس کے خلاف کسی پارٹی میں بھی آتا ہے تو ذوالفقار علی بھٹو کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا ہے. آپ کے ٹیلنٹ کے حوالے سے ہی قطع کلامی کی معذرت چاہتی ہوں، آپ گولڈ میڈلسٹ مقرر ہیں، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ تقریر میں یا فن تقریر میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے متاثر ہوں، کیونکہ وہ بھی ایک بہت اچھے مقرر تھے؟ جی ایسا ہی ہے. میں اس وقت پاکستان میں دو ہی شخصیات کی میں ان کو فالو کرتا ہوں. آج بھی میں تقریر کے لیے جاتا ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ اس ملک کے لیے جنہوں نے قربانیاں دے کے اس ملک کے لیے آئین بنا کے اس ملک کے لیے غریب طبقوں کو آگے لانے میں اپنا کردار ادا کر کے لوگوں کے دلوں میں راج کیا ہے، آج بھی ان کو میں فالو کرنے کی کوشش کرتا ہوں. وہ میرے دو ہی شخصیات ہیں جو پاکستان میں
तीन शख्सियात हैं। एक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, जिन्होंने अपने फ़न तकरीर और अपने अंदाज़ गुफ्तगू के ज़रिए इस पाकिस्तान को जो है 1947 में वजूद में लाया है, उसकी मेहनत के ज़रिए। और दूसरा जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, जिन्होंने लोगों की अपने फ़न तकरीर और लोगों हर बंदे से वो ज़ाती तौर पर नहीं मिल सकता था, लेकिन अपने अल्फाज, अपने गुफ्तगू, अपने फ़न तकरीर की वजह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने लोगों के दिलों में आज भी राज किया है और उसने इस पाकिस्तान के लिए खिदमत करके दिया है। तो मैं आज भी कोशिश करता हूँ कि जहाँ कहीं भी किसी इज्तिमा में लीड करूँ तो मैं अपने जो पाकिस्तान के जो कायदीन गुजरे हैं, अपने कायदीन की नक्शे कदम पर चलने की भरपूर कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल। अच्छा, ये तो वाकई एक ज़बरदस्त बात है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो कि दलाइल से कायल करने का हुनर जानते हैं। और बीइंग अ यूथ एक्टिविस्ट, मेरा आपसे क्वेश्चन ये भी होगा कि आप अपने इलाके गिलगित बल्तिस्तान के लिए वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से और वुमेन एजुकेशन के हवाले से आपने क्या काम किया? जी, जैसे कि मैंने पहले एक एग्जांपल दे दिया, एक अंग्रेज़ खातून जो उधर आके वहाँ तक उन्होंने हमारे अपना ही गांव है वादी बगरोट, जहाँ पे उसने खिदमत किया। तो हमें उनको देखा देखी में, जिस तरीके से जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की अवामी जज्बात आवाम के लिए खिदमत देखा देखी में एक यूथ एक्टिविस्ट जो करना चाहता हूँ, इसी तरीके से गिलगित बल्तिस्तान में जो है एक अंग्रेज़ खातून ने आके एक तालीमी निज़ाम को बेहतर करने की कोशिश की। इसी तरीके से हमने भी की। जैसे हमारे गिलगित बल्तिस्तान में कुछ इलाके ऐसे भी हैं, आज अल्हम्दुलिल्लाह 99% हमारी लिटरेसी रेट तकरीबन है गिलगित बल्तिस्तान में, लेकिन कुछ एक दो इलाके ऐसे हैं जहाँ पे ख़वातीन की तालीम के ऊपर वुमेन एम्पावरमेंट को मौका नहीं दिया जा रहा है। वो है दियामर इलाका हमारा, जिसका मैं जिक्र करना यहाँ पे ज़रूरी समझता हूँ कि मैं पूरे पाकिस्तान को भी ये बता दूँ कि उस इलाके के लिए लोगों को तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि एक घर के अंदर एक अच्छे तालीम और तरबियत देने के लिए एक माँ का किरदार होता है। जब तक माँ तालीम याफ्ता नहीं होती है, एक माशरा तालीम याफ्ता नहीं हो सकता है। तो दियामर के अंदर 2 मरतबा गर्ल्स स्कूल को रातों रात जलाया गया। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है वो इलाका मेरा गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद है, दियामर है। मैं अभी मॉडर्न दौर में मैं अपने दियामर यूथ मोमेंट के दोस्तों के साथ मिलकर एक मोमेंट बनाया है वहाँ पे यूथ, जिन्होंने तालीम की गुलामी के लिए अपने लोगों को आगे बढ़ाने के लिए सारी कोशिश कर रहे हैं। मैं इनके साथ मिलके इनसे राबते में होके जो स्कूल जलाए गए थे, चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को रिक्वेस्ट करके, वहाँ के आला कायदीन को रिक्वेस्ट करके, रातों रात जो जलाए गए बच्चों के स्कूल थे, हम उनको इससे पहले से बेहतर बना के हमने कोशिश किया, अपनी कोशिश जदोजहद के तहत वो स्कूल दोबारा रन किया। इंशाल्लाह आइंदा ऐसे वाक़यात नहीं होंगे। हमारे यूथ, हमारे एक्टिविस्ट इतने हमारे एक्टिव हो गए हमारे राबते से, तो कि वो जो है उन्होंने जो स्कूल जलाए गए उनके पुरज़ोर मज़म्मत की, आइंदा किस्म के वाक़यात करने वालों को सरेआम सज़ा देने की उन्होंने डिमांड की है। ये हमारी कोशिश होगी आइंदा भी, जहाँ जिस इलाके में इस तरीके से बच्चियों के स्कूल जलाकर, ये अफसोसनाक वाक़या है जहाँ पाकिस्तान के तमाम तर हमारे कायदीन ने जो है मज़म्मत की है। तो हम भी इस आपके चैनल के वसाक़त से मज़म्मत करते हैं और कोशिश करेंगे कि जहाँ जहाँ औरतों की तालीम नहीं है उसको आगे बढ़ाने में हम अपना किरदार अदा करें। मैं अगेन आ जाती हूँ आपके टैलेंट पर ही। आप चूँकि गोल्ड मेडलिस्ट डिबेटर हैं, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि क्या आप इसी टैलेंट में आने वाली नस्लों के लिए या आने वाले लोगों को मज़ीद इस पर कोई काम कर रहे हैं? कोई ऐसा आपने इंस्टीट्यूट बनाया हुआ है या कोई ऐसा ट्रेनिंग प्रोग्राम जिसमें आप नौजवानों को तरबियत दे रहे हों फ़न तकरीर की? जी हम इससे पहले भी हमने एक्टिविटीज़ कर चुके हैं। यूथ अलायंस गिलगित बल्तिस्तान के नाम से हमने एक प्रोग्राम वो बनाया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, जहाँ पे दीगर इलाके की छोटी छोटी जो तंजीमें होती हैं उनको इकट्ठा करके इनके जो टैलेंट है उनको उजागर करके, एक जब देखो एक माशरे के अंदर, एक सोसाइटी के अंदर किसी के पास एबिलिटी होती है, किसी के पास टैलेंट होता है, उस टैलेंट को उजागर करने के लिए घर वालों की सपोर्ट ही काफ़ी नहीं होती है, टीचर की सपोर्ट ही काफ़ी नहीं होता है, बल्कि वहाँ पे यूथ एक्टिविस्ट का प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करना और उनका हौसला अफजाई होना भी ज़रूरी होता है, जैसा कि आपने बताया था। तो हौसला अफजाई के लिए एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करके किसी बंदे को हम मौका देंगे, वो आगे जाएगा, जो अपने टैलेंट को लोगों के सामने मेरा ये टैलेंट है कहकर उजागर करेगा। जब तक वो अपना एक्सप्रेस नहीं करेगा तब तक लोगों को पता नहीं चलेगा। जब एक्सप्रेस करेगा लोगों को पता चलेगा, उसका टैलेंट जो है निखर के बाहर आएगा, उसी टैलेंट से पूरा पाकिस्तान इस्तिफादा हासिल कर सकता है। इसके लिए हमने मुख्तलिफ यूथ के प्रोग्राम रखे, सेमिनार्स रखे, जिसके अंदर एक डिबेटर आके अपनी कंपटीशन में हिस्सा लेता है, एक खातून हिस्सा लेती है। आज भी हम फ़ख्र से कहते हैं कि जिन लोगों ने डिबेट्स में हिस्सा लिया था, जिन लोगों ने मुख्तलिफ किस्म के अपने टैलेंट्स को उजागर करने की कोशिश की, उन्होंने आज अपने मुल्क का नहीं बल्कि पूरी दुनिया के आलम इंसानियत के लिए भी उनको खिदमत अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि आप अपने टैलेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, आप मुझे बस लास्ट में शॉर्टली बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि इस वक्त हमारे मुआशरे का नौजवानों के तनाज़ुर में अगर बात की जाए तो एक बड़ा मसला क्या है?
शॉर्टली बताइएगा। ये नौजवानों का एक मसला ये है कि सबसे पहले तो नौजवान अपनी सिर्फ और सिर्फ ज़ाती एक एजुकेशन को हमने सिर्फ और सिर्फ अपने एक नौकरी की हद तक रखा हुआ है। मैं नौजवानों को आखिर में एक पैगाम देना ये चाहूँगा कि जो नौजवान जो सबक पढ़ते हैं वो एक नौकरी की हद तक माशरे में आजकल बेरोज़गारी बढ़ने की वजह से इस हद तक किया है। हमें जो तालीम हासिल करते हैं, जो नौजवान तालीम हासिल करते हैं, वो एक नौकरी की हद तक न करें, बल्कि अपने टैलेंट को, लोगों के टैलेंट को उजागर करने की कोशिश करें, अपने माशरे में खिदमत करने की कोशिश करें। ऑटोमेटिकली आपकी नौकरी का मामला भी हल। आपके पास जो अंदर अल्लाह ताला कोई न कोई बंदे को, किसी न किसी बंदे को खाली नहीं भेजा है, किसी न किसी सलाहियत से नवाजा है। वो नौजवान को चाहिए कि इसके अंदर जो छुपी हुई सलाहियत को उसको उजागर करके अपना लोहा कैसे मनवा सकता है, वो बंदे के ऊपर है। जब तक बंदा अपनी सलाहियत को उजागर नहीं करेगा तब तक माशरे में तब्दीली नहीं आ सकती है। एक नौजवान को जानना होगा अल्लाह ताला किसी भी बंदे को बेकार पैदा नहीं किया है। हर बंदे के पास अपनी ज़ाती एक कोई ना कोई अल्लाह ताला की दी हुई नेमत, अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियत ज़रूर होती है। इस सलाहियत को पहचान कर अपना आप को उबारने की ज़रूरत है, अपना आप को माशरे में लाने की ज़रूरत है और अपने इलाके की खिदमत करने की ज़रूरत है। हम इस वक्त प्रोग्राम की क्लोजिंग की जानिब बढ़ रहे हैं। लास्ट में मुझे मुख्तसर सा बताइएगा, एक तो ये कि आप अपने टैलेंट के बारे में जब हमने बात की तो आप ना सिर्फ एक गोल्ड मेडलिस्ट डिबेटर हैं, इसके साथ साथ आप गुलकार भी हैं। तो आपको क्या लगता है मौसीकी, म्यूज़िक या गुलकारी आप कह लें, ये हमारी सकाफ़त को, हमारे कल्चर को फ़रोग़ देने में कितना अहम किरदार अदा करती है? प्लस ये भी बताइएगा कि आपने किसी कल्चरल इवेंट्स पे आपने सिंगिंग भी की। इसके साथ साथ क्लोजिंग में आपसे ये जानना चाहूँगी कि अपने देखने वालों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे, मुख्तसर सा बताइए। देखिए, ये अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए लाजिमी नहीं है आप एक कलम लिखता है, इस हिसाब से अपने माशरे की जो है तशहीर करता है, अपने इलाके की तशहीर करता है, अपने टैलेंट को इज़हार करता है। एक बंदा सिंगिंग के ज़रिए कर सकता है। एक यानी मैंने पहले ये चीज़ मेंशन कर दिया है कि अल्लाह ताला ने हर बंदे को किसी न किसी सलाहियत से नवाजा है। कोई सिंगिंग के हवाले से है, कोई राइटिंग के हवाले से, मुख्तलिफ किस्म के हैं। वो राइटिंग वाला अपना लोहा मनवाता है तो सिंगिंग वाला अपने ज़रिए इस मार्ग की खिदमत करने के 10 ज़राए हैं। सिंगिंग वाला फ़र्ज करिए अपने एक शायर जो होता है अपने अल्फाज में, जैसे अल्लामा इकबाल के हमारे मिसाल ले लो, वो शायर थे पाकिस्तान के, जिसने अपनी शायरी के जरिए आज भी लोगों के दिलों में राज कर रहा होता है। अच्छा, आपने सिंगिंग भी किया, गुलकारी आपने किया? सिंगिंग जब बचपन में थे हमने सिंगिंग भी किया, अपने ज़ुबान में हम गाया भी करते थे। अच्छा, सिंगिंग भी करते थे। मैं ज़रूर सुनती आपकी ज़ुबान में, लेकिन प्रोग्राम का वक्त कम है, क्लोजिंग की जानिब बढ़ी। मुझे आखिर में देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे, मुख्तसर सा बताइएगा। तो मैं देखने वालों का ये पैगाम देना चाहूँगा, बिलखुसूस यूथ एक्टिविस्ट को ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप लोग, हर बंदा माशरे में 90%, 10%, 100% लोग आके माशरे में काम नहीं करते। माशरे के अंदर अल्लाह ताला एक या दो बंदों को जिम्मेदारी देता है। अल्लाह ताला जिम्मेदारी भी उस बंदे को ज़्यादा देता है जिसके पास सलाहियत होती है, जिसके पास हैसियत होती है। जिन दोस्तों के पास हैसियत है, सलाहियत है, जिन लोगों ने इन प्रोग्रामात के ज़रिए लोगों को फ़ायदा देना चाहते हैं, अपने मैसेज को दूसरों को पहुँचाना चाहते हैं, दूसरों को हौसला देना चाहते हैं, वो अपनी एक्टिविटीज़ को कायम करें। सिर्फ दुनिया में सिर्फ इंसान जो है एक ही मकसद के लिए पैदा नहीं किया है जो सिर्फ 3 वक्त का खाना खाए। एक और मकसद के लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया हमें कि हम इंसान किसी और इंसानियत का काम आए, वही इंसान सबसे बेहतर है। आखिर में मैं ये कहूँगा कि मौला अली अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि इंसान और जानवर में क्या फ़र्क है, तो मौला का एक कौल है, वो कहते हैं कि इंसान और जानवर में ये फ़र्क है, जो अपने लिए जीता है उसे जानवर कहा जाता है, जो दूसरे के लिए जीता है उसे इंसान कहा जाता है। हमें इंसान बनने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम इंसान बने और अपने माशरे की खिदमत करें। सही, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। नाज़रीन, आपने देखा हमारे साथ मौजूद थे अली अकबर बेग साहब, जो कि ना सिर्फ यूथ एक्टिविस्ट हैं बल्कि पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर भी हैं। इसके साथ साथ नेशनल लेवल पर उन्होंने डिबेट कंपटीशन भी विन किया, ना सिर्फ विन किया बल्कि गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं। अमूमन देखा जाता है, बल्कि ये एक हमारे माशरे का ट्रेंड है कि जो बड़े इलाके होते हैं, वेल नोन एरियाज़ होते हैं, लाइक कैपिटल हो गया या किसी भी सूबे का कैपिटल हो गया, ओवरऑल एक मुल्क का रियासती लेवल पे कैपिटल हो गया, जैसा कि इस्लामाबाद आप कह लें या कराची आप कह लें, लाहौर कह लें, उसमें जो टैलेंट होता है, उसमें जो लोग होते हैं, उनको मंजर आम पर लाया जाता है, इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। लेकिन इसके साथ साथ जो दूर अफ्तादा पसमानदा इलाके हैं, उनमें जो टैलेंट पाए जाते हैं उनको इंट्रोड्यूस नहीं करवाया जाता, उनको प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाता, उनको मौका फराहम नहीं किया जाता। तो टैलेंट हंट प्रोग्राम एक ऐसी काविश का नाम है जिसमें उन लोगों को मुतारिफ़ करवाया जाता है जो कि गैर मामूली सरगर्मियाँ सर अंजाम दे रहे हैं, गैर मामूली सलाहियतों से माला माल हैं। नाज़रीन, अगर आप में भी छुपा है कोई टैलेंट और आप हैं मौके की तलाश में, तो आप मुझसे और मेरी टीम से रब्ता कर सकते हैं। आज का प्रोग्राम कैसा लगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।